समझे? आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए। आदाब नाजरीन, मैं हूं फिरोज गानी। खबर में पहले आज की हेडलाइंस पर एक नजर। मरकजी वजीर दिफा के मुताबिक चीन के साथ सरहदी मामले को बातचीत के जरिए हल करने की कोशिशें जारी। मुल्क में नोवेल कोरोना वायरस मरीजों की सेहतयाबी की शरह में लगातार हो रहा है इजाफा। अब तक 1,29,000 से जायद मरीज सेहतयाब। जम्मू कश्मीर में कोविड-19 की तादाद में उछाल का रुझान बरकरार। आज मजीद 2 अफराद की हुई मौत वाक़ा और तमाम मजदूरों को 15 दिनों के अंदर अंदर अपनी अपनी रियासतों तक पहुंचाए जाने की मरकज और रियासतों को सुप्रीम कोर्ट की हिदायत। अब इन और दीगर खबरों की तफसील। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा है कि हकीकी कंट्रोल लाइन के तनाज़े को हल करने के लिए चीन के साथ फौजी और सफारती सतह की बातचीत जारी है। उन्होंने कहा कि भारत इस तनाज़े को जल्द से जल्द हल करने का ख्वाहिशमंद है। वजीर दिफा ने कहा कि 6 जून को हुई फौजी सतह की बातचीत बहुत मस्बत रही और दोनों मुल्कों ने तनाज़े को हल करने के लिए मुज़ाकरात जारी रखने से इत्तेफाक किया है। राजनाथ सिंह ने कहा कि सरकार अवाम को यकीन दिलाना चाहती है कि मुल्क की क़यादत मजबूत हाथों में है और भारत अपने विकार और खुददारी से कोई समझौता नहीं करेगी। मरकजी सरकार ने आज कहा है कि मुल्क में कोविड-19 से सेहतयाब होने वालों की शरह 48.46% हो गई है और अब तक कुल 1,29,214 लोग कोरोना वायरस से शफायाब हो चुके हैं। गुज़श्ते 24 घंटों के दौरान 4,785 लोग सेहतयाब हुए हैं। मुल्क में अब एक्टिव केसों की तादाद 1,29,917 है। दरियासना मुल्क में कोरोना मामलों की कुल तादाद बढ़कर 2,66,598 हो गई है, क्योंकि पिछले 24 घंटों में मजीद 9,887 अफराद इस वायरस में मुब्तला पाए गए हैं, जबकि इस दौरान मजीद 331 लोग इस वायरस से हलाक हुए हैं और मजमूई तादाद अब 7,466 हो गई है। जम्मू कश्मीर में कोरोना वायरस के केसों में उछाल का रुझान आज भी जारी रहा। अगरचे हतमी तफसीलात का इंतजार है, ताहम सिक्किम मुसव्वरा में आज कोरोना वायरस के 28 नमूने मस्बत पाए गए। वहां कुल मिलाकर आज 1685 नमूनों की जांच की गई, जिनमें से 1657 मनफी पाए गए। इस दौरान वादी में आज मजीद 2 अफराद की कोविड-19 से मौत होने की खबर है, ताहम इस सिलसिले में सरकारी तस्दीक का इंतजार है। इस तरह से जम्मू कश्मीर में इस वायरस से मरने वालों की तादाद 47 हो गई है। मजीद खबरें इस वक्फे के बाद। बैटिंग तो अर्जुन कर रहा है, तो सब गोलू के लिए क्यों चीयर कर रहे हैं? वो तो घर पर बैठा है। अरे तुम्हें नहीं पता, वो इसलिए नहीं आया ताकि हमें इन्फेक्शन ना हो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। बुखार के साथ खांसी और छींक होने पर सार्वजनिक जगहों से दूर रहकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। दीदी ये देखो। नोवेल कोरोना वायरस बीमारी को फैलने से रोका जा सकता है। खांसी और छींक के बाद और बच्चे को छूने से पहले अपने हाथों को साबुन से धोकर इसे फैलने से रोक सकते हैं। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद करें। अगर आपको खांसी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ हो तो तुरंत नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र जाएं या हेल्पलाइन नंबर 911123978046 पर संपर्क करें। जम्मू कश्मीर में अगरचे कोविड लॉकडाउन जारी है, ताहम श्रीनगर समेत वादी के दीगर अजला में जुज़वी तौर कारोबारी सरगर्मियां शुरू हो गई हैं। सड़कों पर निजी ट्रैफिक में इजाफा देखने को मिल रहा है। दूसरी जानिब इंतजामिया ने तमाम लोगों से इस बात को यकीनी बनाने के लिए कहा है कि वो न सिर्फ इनफरादी दूरी का ख्याल रखें बल्कि कोविड-19 के फैलाव पर काबू पाने में इंतजामिया को ताउन फराहम करें। अगरचे बांडीपुर और गांधरबल को छोड़कर श्रीनगर समेत सभी अजला रेड जोन में शामिल हैं, ताहम हुकाम ने वाज़ेह किया है कि केसों के इजाफे या कमी दर्ज करने के बाद जुमराबंदी में लगातार तब्दीली होती रहेगी। उधर बारामुल्ला में जिला इंतजामिया ने लोगों की आसाइश के लिए SRTC बसों का इंतजाम किया है। लोगों ने हुकाम के इस कदम की सराहना की है। बड़गाम में भी आज लॉकडाउन का मिला जुला असर देखने को मिला। पुलिस की तरफ से सड़कों पर खारदार तारें बिछाई गई थी, ताहम निजी ट्रांसपोर्ट की आवाजाही में इजाफा देखने को मिला। अनंतनाग में भी निजी गाड़ियों को सड़कों पर चलते हुए देखा गया। जिला में सिक्योरिटी के कड़े इंतजाम किए गए हैं और लोगों के चलने फिरने पर भी पाबंदी अमल में लाई जा रही है। श्रीनगर के लाल चौक, कोकर बाजार और कोट रोड के दुकानदारों ने आज एक एहतजाजी मुजाहरा किया, जिसमें मुतालबा किया गया कि अगर शहर खास और दीगर इलाकों में दुकानदारों को एक मुकर्ररा वक्त के अंदर दुकानें
کھولنے کی اجازت دی جاتی ہے تو پھر لالچوں کے دکانداروں کو بھی اسی طرح کی اجازت دی جانی چاہیے۔ ڈویژنل کمشنر کشمیر پی کے پولے نے آج گورنمنٹ سپر اسپیشلٹی ہسپتال شرین باغ سری نگر کا اچانک دورہ کیا اور وہاں مریضوں خاص طور سے کووڈ-19 متاثرہ افراد کو طبی سہولیات فراہم کرنے کے کام کا جائزہ لیا۔ گورنمنٹ میڈیکل کالج کے پرنسپل ڈاکٹر سامیہ رشید نے ڈویژنل کمشنر کو اسپتال کے مختلف شعبوں میں مریضوں کو پہنچائی جا رہی طبی سہولیات کے حوالے سے جانکاری دی۔ اس سے پہلے ڈویژنل کمشنر نے وائل گاندربل میں قائم منی میٹرنیٹی سینٹر کا دورہ کیا جس سے اب کووڈ ہیلتھ سینٹر کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ ڈویژنل کمشنر کے ہمراہ ڈپٹی کمشنر گاندربل اور سی ایم او گاندربل بھی تھے۔ ڈویژنل کمشنر نے سی ایم او گاندربل کو ہدایت دی کہ وہ مریضوں کے علاج کے دوران کوئی کسر باقی نہ رکھیں۔ جموں کشمیر انتظامیہ نے مقامی میوہ منڈیوں کو نیشنل ایگریکلچر مارکیٹ کے ساتھ منسلک کرنے کے لیے اقدامات کرنے کو کہا ہے۔ اس بات کا اظہار پرنسپل سیکرٹری زراعت نوین کمار چودھری کی صدارت میں ہوئی میٹنگ میں کیا گیا جس میں ہارٹی کلچر اور زراعت سے وابستہ کئی افسروں نے حصہ لیا۔ پرنسپل سیکرٹری نے افسروں کو ہدایت دی کہ وہ ای نیم پورٹل کو پارم پورہ سری نگر اور نروال جموں کی منڈیوں میں فوری طور قابل کار بنانے کے لیے اقدامات کریں۔ دربار منہ اور اس سے منسلک دفاتر جموں کشمیر کی گرمائی راجدھانی سری نگر میں اگلے ماہ کی 6 تاریخ کو اپنا کام کاج باضابطہ شروع کریں گے۔ واضح رہے کہ رواں سال کووڈ-19 کے خطرے کے پیش نظر دربار منہ اپنے مقررہ وقت پر ممکن نہیں ہوا تھا۔ دربار منہ کے حوالے سے جاری ایک سرکاری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ 5 دن کام کرنے والے دفاتر 26 جون کو جموں میں بند ہوں گے جبکہ ہفتے میں 6 دن کام کرنے والے دفاتر 27 جون کو بند ہوں گے۔ حکم نامے میں مزید کہا گیا ہے کہ اس دوران جموں سیکریٹریٹ بند نہیں ہوگا اور یہ دوبارہ سے اپنا کام کاج 1 جولائی سے شروع کرے گا۔ اس طرح سے رواں سال سول سیکریٹریٹ کے دفاتر جموں اور سری نگر میں بیک وقت کام کریں گے اور اس بات کو یقینی بنایا گیا ہے کہ کوئی بھی دفتری کام اس دوران متاثر نہ ہونے پائیں۔ لیفٹیننٹ گورنر کے مشیر کے شرما نے ہارون سری نگر میں ہارٹی کلچر فارم کا دورہ کیا جہاں انہوں نے محکمے کی طرف سے انجام دی رہی ترقی سرگرمی کا جائزہ لیا۔ مشیر نے چیری پروسیسنگ یونٹ ہولڈروں سے بھی تبادلہ خیال کیا جنہوں نے اپنے کئی مسائل و مشکلات سے انہیں آگاہ کیا۔ مشیر نے انہیں ان کے مسائل حل کرنے کا یقین دلایا۔ کے شرما کے ہمراہ ڈائریکٹر ہارٹی کلچر کشمیر اعجاز احمد بٹ اور دیگر افسر بھی تھے۔ سپریم کورٹ نے ایک عرضی کی سماعت کے دوران مرکزی سرکار اور ریاستی سرکاروں کو ہدایت جاری کی ہیں کہ وہ تمام مزدوروں کو اپنی اپنی ریاستوں میں پہنچانے کے لیے فوری طور اقدامات کریں اور یہ کام آئندہ 15 دنوں میں مکمل ہونا چاہیے۔ ادھر جموں کشمیر انتظامیہ نے ملک کی دیگر ریاستوں میں درماندہ افراد میں سے اب تک 1,17,149 کو واپس اپنے گھروں کو پہنچا دیا ہے۔ ان میں 79,500 بسوں کے ذریعے لکھن پور کے راستے جبکہ 37,700 لوگوں کو خصوصی ٹرینوں کے ذریعے لایا گیا ہے۔ سپریم کورٹ کالیجیم کی سفارش پر مرکزی وزارت قانون نے جاوید اقبال وانی کو جموں کشمیر ہائی کورٹ کا جج مقرر کیا ہے۔ ایجنسی ذرائع کے مطابق ان کی تقرری کی سفارش اگرچہ پچھلے ہفتے منظوری ملی تھی لیکن ان کی تعیناتی سے متعلق باضابطہ حکم نامہ آج جاری کیا گیا۔ سیکورٹی فورسز نے کپواڑہ ضلع میں اسلحہ کے ایک ذخیرے کا پردہ فاش کیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ ایک اطلاع کی بنا پر لائن آف کنٹرول کے قریب کیرن گاؤں کے جنگلاتی علاقے میں کپواڑہ پولیس اور فوج کی مشترکہ تلاشی کارروائی کی گئی۔ اس سلسلے میں دھماکہ خیز اشیاء قانون کے تحت کیرن پولیس اسٹیشن میں ایک ایف آئی آر درج کی گئی ہے۔ ادھر لڈورہ رفیع آباد میں بھی سیکورٹی فورسز نے مشتبہ بارودی مواد برآمد کر کے ایک بڑے حادثے کو رونما ہونے سے ٹال دیا ہے۔ لیفٹیننٹ گورنر جی سی مرمو نے اننت ناگ میں ملیٹنٹوں کی طرف سے سرپنچ اجے پنڈتا بھارتی کی ہلاکت پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے ملیٹنٹوں کی اس کارروائی کو ایک بزدلانہ حرکت قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ یہ کام صرف انسانیت کے دشمن ہی کر سکتے ہیں۔ انہوں نے سیکورٹی ایجنسیوں سے کہا ہے کہ وہ قصورواروں کو فوری سزا دینے کے لیے ان کی تلاشی میں صورت لائیں۔ جموں کشمیر کانگریس کمیٹی کے صدر جے اے میر نے بھی سرپنچ کی ہلاکت کو ایک بڑا نقصان قرار دیا ہے۔ انہوں نے انتظامیہ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ نامعقول حفاظتی اقدامات کی بنا پر ایسا واقعہ پیش آیا ہے۔ درمیان اثنا جموں کشمیر بی جے پی کے نائب صدر صوفی یوسف نے اننت ناگ میں کل ملیٹنٹوں کی طرف سے اس سرپنچ کی ہلاکت کو ایک افسوسناک قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس طرح کے واقعات سے جموں کشمیر میں امن کے حالات خراب کرنے والے عناصر کامیاب نہیں ہوں گے۔ جموں کشمیر بی جے پی کے ترجمان الطاف ٹھاکر نے لیفٹیننٹ گورنر سے اپیل کی ہے کہ وہ تمام پنچوں اور سرپنچوں کی سیکورٹی یقینی بنانے کے لیے اقدامات کریں۔ اس بیچ بی جے پی پارٹی ہیڈ کوارٹر پر ایک تعزیتی میٹنگ منعقد کی گئی جس میں متعلقہ سرپنچ کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ نیشنل کانفرنس کے نائب یوتھ صدر احسان پردیسی نے جموں کشمیر انتظامیہ سے اپیل کی ہے کہ وہ پانتھا چوک اور اتواجن میں کانکنی کی سرگرمیوں پر عائد پابندی ہٹائیں کیونکہ اس پابندی کی وجہ سے کئی لوگ فاقہ کشی پر مجبور ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب پارٹی نے مرکزی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے جموں کشمیر کے پریشان حال عوام کے لیے راحت رسانی کے کاموں میں تیزی لانے کے علاوہ تمام جمہوری اور آئینی حقوق بحال کر کے سیاسی قیدیوں کی رہائی کو یقینی بنائیں۔
जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के लीडर गुलाम हसन मीर ने जम्मू के राजभवन में लेफ्टिनेंट गवर्नर से मुलाकात के दौरान जम्मू कश्मीर में कोविड-19 के खतरे के पेश नजर जारी लॉकडाउन के दौरान तिजारत पेशा अफराद और दीगर गरीब तबकों से वाबस्ता लोगों के लिए एक इमदादी पैकेज फराहम करने की अपील की है। CPIM के लीडर अहमद तारिगामी ने जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर के नाम एक मकतूब रवाना किया है, जिसमें उनसे मुतालबा किया गया है कि SRO 202 को जल्द खत्म करने के लिए इकदाम किए जाएं, क्योंकि इससे SRO से नए मुंतखब मुलाजमीन के हुकूक सलब हो रहे हैं। डायरेक्टर जनरल पुलिस दिलबाग सिंह ने SSP श्रीनगर के हमरा CRPF हेडक्वार्टर जैनाकोट का दौरा किया। दौरे के दौरान DJP ने CRPF और दीगर पुलिस अफसरों के साथ सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से तबादला ख्याल किया। डिप्टी कमिश्नर बड़गाम शहबाज अहमद मिर्जा की हिदायत पर आज महकमा माल, पुलिस और जल शक्ति महकमों पर मुश्तमिल एक मुश्तरका टीम ने तहसील नारबल में दहाइयों पहले कायम किए गए गैर कानूनी तजावुजात को मुनहदिम करने की कार्रवाई अमल में लाई। इस मौके पर SDM बीरवा के अलावा SDPO मागाम और दीगर महकमों के अफसरान भी मौजूद थे। लेफ्टिनेंट गवर्नर GC मुर्मू ने साबिक मरकजी वजीर अर्जुन चरण सेठी के इंतकाल पर दुख और ताज़ियत का इजहार किया है। गवर्नमेंट कॉलेज फॉर वुमेन MA रोड श्रीनगर कॉलेज की 2nd और 4th सेमेस्टर की तालिबात को मुत्तला करते हैं कि वो अपने हेड ऑफ डिपार्टमेंट के साथ असेसमेंट टेस्ट के लिए राबिता करें। और अब मौसम से मुतल्लिक जानकारी। महकमा मौसमियात के मुताबिक जम्मू कश्मीर में कल शाम तक मौसम आमतौर पर खुश्क रहने का इम्कान है। श्रीनगर में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत 30 डिग्री सेल्सियस जबकि रात का कम से कम दर्ज हरारत 13 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत 36 डिग्री सेल्सियस और रात का कम से कम दर्ज हरारत 24 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। उधर मुजफ्फराबाद में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत 30 डिग्री सेल्सियस और कम से कम दर्ज हरारत 16 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया, जबकि गिलगित में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्ज हरारत 29 डिग्री सेल्सियस और रात का कम से कम दर्ज हरारत 15 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। तो नाजरीन, इसके साथ ही उर्दू खबरों का बुलेटिन खत्म होता है। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।